अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है रुकमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और आप सबका बहुत शुक्रिया कि आज का ये व्लॉग देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ जौहर टाउन के करीब कैनाल के पास अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ, जिसको बहुत से चैनल्स ने, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने इस पर रिपोर्ट भी किया कि एक तेज़ रफ्तार गाड़ी नहर में जा गिरी और इसमें सवार तीनों बच्चे जो थे वो मौके पर ही दम तोड़ गए। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, बहुत से हकाइक इसमें सामने आ रहे हैं। ये बच्चे कौन थे? बहुत से लोग क्यूरियस थे कि इतनी सुबह ये करने क्या जा रहे थे, क्योंकि 8:10 पर ये वाक़या रूनुमा हुआ। रेस्क्यू एहलकारों ने इन बच्चों को बचाने की बहुत कोशिश की। जब बारी बारी बच्चों को बाहर निकाला जा रहा था, तो जो दूसरे नंबर पर बच्चा बाहर निकाला गया, कहा यह जा रहा है ये उस वक्त सांसें ले रहा था। तो रेस्क्यू एहलकारों ने उस वक्त बहुत कोशिश की कि इसका सांस बहाल किया जाए, इसको आर्टिफिशियल सांस देने की कोशिश की, मुंह से भी सांस देने की कोशिश की, लेकिन वो भी ज़ख्मों की ताब जो था वो ना ला सका। ये बच्चे इतनी सुबह कहाँ जा रहे थे और किस इंस्टीट्यूट से इनका ताल्लुक़ है, और ये तमाम चीज़ें जो हैं ये आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। सबसे पहले तो ये अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ 8:10 गुज़िश्ता रोज़ नहर के करीब, नहर पर ही ये वाक़या पेश आया जो जौहर टाउन वाली साइड है, डॉक्टर्स हॉस्पिटल वाली साइड है। ये तेज़ रफ्तारी के बाइस हादसा रूनुमा हुआ है और ये तीनों बच्चे जो हैं इनका ताल्लुक़ गाज़ियाबाद कैंट के पास जो नेस पार्क सोसाइटी है वहाँ से इनका ताल्लुक़ है। तीनों बहुत बेस्ट फ्रेंड्स थे और तीनों एक ही क्लास में पढ़ते थे और तीनों का एग्ज़ाम था कल। लकास से इनका ताल्लुक़ है, लकास में ये पढ़ रहे थे और कल इनका आप कह लें 12वीं का या 11वीं का इंटरमीडिएट के ये ओवरऑल बताया गया है, ये स्टूडेंट्स थे और ये इनका इसी का ही एग्ज़ाम था, ये जो देने सुबह सुबह जा रहे थे। और 8:10 के करीब जैसे ही गाड़ी नहर पर पहुंची है, उस वक्त ओवर स्पीडिंग इतनी ज़्यादा थी कि गाड़ी जो थी इनसे कंट्रोल नहीं हो पाई और गाड़ी जो थी वो नहर में जा गिरी और तीनों जो थे वो मौके पर ही दम तोड़ गए। अब कुछ एनी शाहिदीन, जिसमें एक रिक्शे वाला भी है, जब उसका मौक़िफ़ लिया गया तो उसका ये कहना है कि ये गाड़ी मैं काफ़ी देर से नोट कर रहा था, ये गाड़ी मेरे आगे थी और इतनी स्पीड में ये गाड़ी थी कि लग यूँ रहा था कि ये अभी किसी दूसरी गाड़ी में, किसी दूसरे व्हीकल पर लगे ही लगे और कुछ ना कुछ इनके साथ हुआ ही हुआ। और फिर एकदम, क्योंकि आप जब इस तरफ से जा रहे होते हैं तो नहर जब आती है तो उसका ये कहना था कि जब इसने टर्न लिया, लगा यूँ कि इसने टर्न लिया है नहर की तरफ, जबकि वो टर्न नहीं लिया गया था। गाड़ी जो थी टोटली आउट ऑफ कंट्रोल और आउट ऑफ बैलेंस हो गई जो उस वक्त ड्राइविंग कर रहा था। ड्राइविंग जो कर रहा था वो 16 साल का बच्चा बताया जा रहा है, मोहम्मद अली इसका नाम है। बाकी दो बच्चे इसके साथ मौजूद थे, एक फ्रंट सीट पर था, एक बैक सीट पर था। जैसे ही गाड़ी नहर के अंदर गई और हुआ क्या कि एकदम तो कुछ समझ ही नहीं आया, धमाके की ज़ोरदार आवाज़ आई जैसे कुछ बहुत ज़ोर से फटा हो और उसके बाद जो थे वो आहिस्ता आहिस्ता लोग जब इकट्ठे होना शुरू हो गए। कुछ लोगों का ये कहना है जो वहाँ पर मौजूद थे कि इनको रेस्क्यू कर नहीं पा रहे थे और बहुत से लोगों ने इनको मिला के कोशिश भी नहीं की और वहाँ पर वीडियोस वगैरह जो थे वो बनाने लग गए और रेस्क्यू 1112 को कॉल किया और उसका इंतज़ार जो थे वो करना शुरू हो गए। जो गाड़ी की अभी आई एम श्योर आप फुटेज भी देख रहे होंगे, उसमें आप हालत देख सकते हैं, क्योंकि गाड़ी फ्रंट की साइड से अंदर गई और उलट गई तो गाड़ी का जो फ्रंट है वो टोटल तबाह हो चुका है। गाड़ी क्योंकि उलट गई नहर के अंदर जाकर, वो भी कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो चुकी है और गाड़ी अंदर से इंटरनली जो थी वो बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुकी है। नहर में उस वक्त पानी का प्रेशर बहुत ज़्यादा था। ये तीनों बच्चे, इनको मौका भी नहीं मिला कि हम गाड़ी से बाहर निकल पाते, क्योंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा था। तो ये तीनों जो थे वो गाड़ी के अंदर ही स्टक हो गए। गाड़ी टोटली आउट ऑफ बैलेंस हुई, आउट ऑफ कंट्रोल हुई। मोहम्मद अली इस गाड़ी को चला रहा था और इसके साथ साथ लकास के ये तीनों स्टूडेंट्स हैं, लकास में ये पढ़ते हैं और इनका कल एग्ज़ाम था, ये एग्ज़ाम देने जा रहे थे। और तकरीबन जब 8:10 पर ये हादसा रूनुमा हुआ, कुछ ही देर बाद यहाँ पर रेस्क्यू वाले लोग भी आ गए और उनका ये कहना है कि जब रेस्क्यू वालों से और आसपास के लोगों से कि पहले एक को रेस्क्यू किया गया, बहुत मुश्किल से इसको गाड़ी से बाहर निकाला गया। जब
तो وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو چکا ہوا تھا. اس کے بعد جب دوسرے کو باہر نکالا گیا تو اس کی چند سانسیں جو تھیں وہ چل رہی تھیں, جس کو ریسکیو کے اہلکاروں نے, پیچھے ایک اور لڑکا موجود تھا, اس نے اپنے منہ سے سانس دینے کی بے تحاشا کوشش کی, لیکن اس کی سانسیں بحال, یعنی آپ کہہ لیں کہ وہ مطلب بہت مشکل تھا اس کو اس ٹائم سروائیو کروانا, اور وہ بھی جو تھا اتنی ڈسپائٹ آف پٹنگ ان سو مچ ایفرٹ وہ بھی بچ جو تھا وہ نہیں پایا, اور جو تیسرا تھا اس کو بھی ڈیڈ حالت میں نکالا گیا. اب بہت سے لوگوں کا سوال یہ تھا, اور آٹومیٹیکلی ہمارے ذہنوں میں بھی یہ سوال جو ہے وہ اکثر آتا ہے کہ جب جہاز پہ آپ سفر کر رہے ہوتے ہیں تو کوئی اللہ معاف کرے کوئی ایسی صورتحال حادثے والی پیش آئے, تو اگر جہاز کی لینڈنگ سمندر پہ پانی پر ہو تو بہت سی چیزیں جو ہیں اس سے مطلب بڑے سانحے سے جہاز بچ جاتا ہے, لوگوں کی جان بھی بچائی جا سکتی ہے. تو پانی میں ایک گاڑی کا یا کسی چیز کا بھی الٹنا, تو اس میں کیوں یہ بچ نہیں پائے؟ تو گاڑی کی وہ بہت زیادہ تھی اسپیڈ, اور گاڑی نہر میں پریشر پانی کا اس وقت اتنا شدید تھا کہ یہ تینوں بچوں کو مہلت ہی نہیں ملی, موقع ہی نہیں ملا کہ یہ جو تھے وہ باہر آ سکے. اس میں سے جب ان کے وہ کارڈز جو تھے, وہ آئی ڈی کارڈز, ویسے تو 18 سال کی عمر میں, لیکن اب 18 سال سے پہلے بھی ایک کارڈ جو ہے وہ آپ کا بن جاتا ہے, چپ والا کارڈ ہوتا ہے. تو جو محمد علی تھا اس کا وہ جب کارڈ نکالا گیا تو اس پہ اس کا ایڈریس مینشن تھا, علی اس کا نام تھا, اور تقریباً اس کی ایج جو تھی وہ 16 سال تھی. اب اس طرح کے واقعات ہر دوسرے تیسرے دن جو ہیں پاکستان میں کہیں نہ کہیں رپورٹ ہو رہے ہوتے ہیں, کیونکہ انڈر ایج جو بچے ہیں وہ گاڑی چلا رہے ہوتے ہیں, وہ بائک چلا رہے ہوتے ہیں, اور ایک تو وہ ینگ آپ کی ایج ہوتی ہے, آپ شوخی میں ہوتے ہیں, آپ جلدی میں ہوتے ہیں, آپ کو کانسیکوینسز کا نہیں پتہ ہوتا کہ خدا نہ خواستہ اگر یہ ہم تیز رفتاری کر رہے ہیں تو اس کا الٹیمیٹ رزلٹ کیا ہوگا. ان کو لگتا ہے کہ ایوری تھنگ از ان آر کنٹرول, لیکن وہ ہوتا کیا ہے کہ وہ چیزیں آپ کے کنٹرول میں نہیں ہوتی ہیں. اینڈ دیر کمز اے ٹائم جب مطلب آپ کا کنٹرول آپ کے وہیکل پر, موٹر وہیکل پر ختم ہو جاتا ہے, اور ایسا ہی ان لوگوں کے ساتھ ہوا, ان بچوں کے ساتھ ہوا. آپ دیکھیں 16 سال ایج, 14 سال ایج, 15 سال ایج, یہ کچھ بھی ایج نہیں, اور میں ان پیرنٹس پر حیران ہوں جنہوں نے گاڑی ان کے ہینڈ اوور کی. آئی اسٹل ریممبر, آج سے کچھ سال پہلے آپ چلے جائیں, یا ایون ابھی بھی بہت سے پیرنٹس پریفر کرتے ہیں کہ ان کے بچے اگر کالج بھی جانا شروع ہو گئے ہیں نا, تو ان کو کوئی ڈرائیور رکھ کر دیا جائے, کوئی رکشہ, کوئی وین لگوا کر دی جائے. تو اس دوبارہ ہونے والے ایک سانحے سے مطلب ایک لیسن یہ ملتا ہے کہ برائے مہربانی اپنے بچوں کے حوالے اس طرح کے وہیکلز, موٹر وہیکلز, بائک, گاڑی کچھ بھی نہ کریں, کیونکہ یہ لوگ ابھی انڈر ایج ہیں, ان کو نہیں پتا کہ ان کی اوور سپیڈنگ کا رزلٹ کیا ہو سکتا ہے. جانے والے اس دنیا سے چلے گئے وہ مائیں ہیں جو ہمیشہ روتی رہیں گی, سب کچھ سیٹلڈ ہو جاتا ہے, وہ سولز واپس نہیں آئیں گی, اور مائیں جو ہیں ہمیشہ روتی رہیں گی. تو بعد میں پچھتانے سے بہتر ہے کہ ایک یہ اور سانحہ ہوا ہے, اور یہ ہم سب کو ایک پیغام دے کر جا رہا ہے کہ برائے مہربانی اپنے بچوں کی خود حفاظت کو میک شیور کریں, اور ان کے ہاتھ میں کبھی بھی بیفور دا ایج آف 18 کوئی گاڑی, کوئی بائک, کسی بھی چیز کی چابی جو ہے وہ نہ دیں. اور اگر آپ, میرے خیال میں تو بہت سے پیرنٹس ایسے ہوتے ہیں وہ ساتھ خود بیٹھ کے بھی ایٹ ٹائمز یہ کر رہے ہوتے ہیں, آپ خود بھی نہ ساتھ بیٹھیں. 18 سال کے بعد اس کو سکھانا شروع کریں, اور اس کے بعد جب آپ کو لگے کہ آپ کا بچہ ایموشنلی, مینٹلی سٹیبل ہے اور وہ کوئی ایسا وینچر نہیں کرے گا, تو پھر آپ اس کے ہاتھ میں یہ گاڑی کی چابیاں یا بائک کی چابیاں پکڑاتے بھی اچھے لگتے ہیں. کیونکہ بینگ دا پیرنٹس آپ کی ذمہ داری ہے, پہلے آپ اس ذمہ داری کو پورا کریں, اور پھر جو ہے وہ بچوں سے ایکسپیکٹ کریں کہ وہ اپنی حفاظت کو خود میک شیور کریں گے اور آپ کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچائیں گے. افسوسناک واقعہ رونما ہوا, تینوں بچے موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے, اور اب ان کے والدین ہیں جو ہمیشہ اس سانحے کو یاد کر کے روتے رہیں گے, پچھتاتے رہیں گے کہ کاش ہم نے چابی جو ہے وہ اس وقت بچوں کے ہینڈ اوور نہ کی ہوتی. اس کے اس ویلاگ سے اتنا ہی. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.